बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज़म सवाती ने जो एक ड्रामा किया वो नाकाम हो गया, लेकिन ये ड्रामा क्यों किया गया और हैरत इस बात पर है कि कई समझदार लोग जैसे कि सेनेटर मुश्ताक गनी और जैसे कि मुस्तफा नवाज खोखर और उनके अलावा और भी कई लोग समझदार लोग इसके फ्रेम में आ गए। अल्लाह का शुक्र है कि वो फौरन ही फ्रेम खुल गया और वो फॉरेंसिक से पता चल गया कि ये जाली है। और ये जाली क्यों थी, ये चक्कर गया था। दूसरा मुजाहरों का दूसरा रोज था आज पीटीआई के एहतजाजी मुजाहरों का, और इसका दूसरे रोज ऐसा भरकस निकला कि कल के मुजाहरों से भी कम लोग आए। खुद पीटीआई की टीवी चैनल ने बताया कि पेशावर में कल के मुकाबले में, परसों के मुकाबले में कल थोड़े से लोग कम थे। कितने थे? 125 थे। थोड़े से कम थे, इसका मतलब ये था कि परसों 125 से ज्यादा थे, 200-250। हर जगह यही पोजीशन रही। इन्होंने जिस तरह सड़कें जाम की हैं, वो ज़ाहिर है सूबाई हुकूमतें इनकी हैं, पख्तूनख्वा में भी, पंजाब में भी, ये सरपरस्ती के बगैर ये नहीं कर सकते थे। तीसरी बात यह है कि ये जो इमरान खान पर जो कातलाना हमले की FIR है वो दर्ज नहीं हो रही। क्यों नहीं दर्ज हो रही, ये सब आप इल्म में है। लेकिन इसमें एक बयान ने मुझे चौंका दिया कि सिराजुल हक साहब जमात इस्लामी के अमीर, वो बड़े परेशान हुए हैं और उन्होंने ये सवाल किया है एहतजाजी अंदाज में कि इमरान खान पर कातलाना हमले का मुकदमा FIR दर्ज क्यों नहीं हो रही। क्या उन्हें नहीं पता कि क्यों दर्ज नहीं हो रही? और सबसे अहम बात यह है कि इमरान खान जो ये दावा कर रहा है कि उसे फौज के अंदर से अक्सरियत की हमायत हासिल है, इस दावे में हकीकत क्या है और क्या किसी को इस तरह का दावा करना चाहिए? तो नाज़रीन, आज़म सवाती साहब ने कल एक और ड्रामा किया और कहा कि ज़ाहिर इशारा उनका ISI की तरफ था कि इन लोगों ने मेरी बीवी की मेरे साथ एक वीडियो बनाकर मेरी बीवी को भेज दी है जिससे मैं मरने वाला हो गया हूँ। और फिर वो उसने रोने की अदाकारी भी की। मतलब ये था कि बताया जाए कि ये ISI वाले कितने ज़्यादा गिर गए हैं अखलाकियात में, या हुकूमत या फौज या जो भी, इशारा इनका वाज़ेह था। तो अब ज़ाहिर वो वीडियो कुछ लोगों को भेजी भी गई, कई साथियों को भी भेजी गई, और मैंने 2-3 ट्वीट देखे हैं, कुछ मैसेज देखे हैं, पोस्टें देखी हैं जिनमें ये बताया गया था, जब ये फॉरेंसिक रिपोर्ट अभी नहीं आई थी, FIA ने अभी इसको जाली करार नहीं दिया था, तो उन लोगों ने जिन लोगों ने ये देखी थी फिल्म, उन्होंने साफ बता दिया कि ये क्लिप जो है ये जाली है। जाली इस तरह है कि कोई तस्वीरें वगैरह लेकर इसमें आज़म सवाती की चेहरा काट कर लगा दिया गया और इतने अनाड़ीपन से लगा दिया गया कि फौरन ही पता चल जाता है कि ये जाली है। नाज़रीन, इस तरह की वीडियो वो जो डीप फेक टेक्नोलॉजी का जिक्र सुनते हैं हम, उसके जरिए भी बनाई जाएं तब भी देखने वालों को गौर करने से पता चल जाता है कि ये जाली है। अभी तक ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं बनी जिससे हम ऐसी वो कामयाब वीडियो बन जाए कि जिससे देखकर हर कोई कहे कि ये तो असली है, ये तो जाली हो ही नहीं सकती। ये जालसाजी पकड़ी जाती है, लेकिन जो अनाड़ीपन से काम किया जाए वो तो फौरन ही गिरफ्त में आ जाता है, फौरन ही पकड़ में आ जाता है। आज़म सवाती ने ये काम जो खुद किया है, मैं समझता हूँ, क्योंकि ये बहुत पुराना फराडिया है। अमेरिका में फराड करके भागा हुआ है, पाकिस्तान में इसने दर्जनों फराड किए हैं, और ये वही शख्स है जिसने आज़ाद कश्मीर में जब जलजला आया था तो $10 मिलियन का एक जाली चेक इसने लहरा कर कहा था कि ये मैं जलजला ज़दगान के फंड में जमा करा रहा हूँ। अच्छा, वो चेक जाली था। वैसे ये इतना मालदार है कि ये 50 करोड़ रुपए नकद भी दे सकता था, लेकिन इसने सैलाब ज़दगान को, जो बात रिकॉर्ड पर है कि 1 रुपया भी नहीं दिया, वो जालसाजी की, और हर मौके पर इसने जालसाजी की। और ये इतना झूठा और बेईमान शख्स है, इसको जो पख्तूनख्वा में जो उसको लोग जानते हैं, उन्हें पता है कि इसने तो जिंदगी में कभी नमाज नहीं पढ़ी, और ये प्रोग्राम में बैठकर ये 78 साल झूठा फराडिया कह रहा था कि मैं तहज्जुद गुजार आदमी हूँ। हुआ ये होगा, ज़ाहिर सबूत तो मौजूद नहीं है, लेकिन जो करीना जिसे हम कहते हैं वो ये बताता है कि इमरान खान ने इसे कहा होगा कोई नया ड्रामा करो, कोई ISI को बदनाम करने के लिए, वो मेजर जनरल फैसल को हमने हर सूरत में बदनाम करना है, हटाना है, ये जो भी इसने पता नहीं क्या कहा होगा, क्या नहीं कहा होगा। तो इसने ये ड्रामा जल्दबाजी में खुद ही किया। वरना मुझे बताएं कि अगर किसी ने इसकी वीडियो अगर भेजनी थी, जाली इस तरह की पोर्नो वीडियो भेजनी थी, तो वो पहले दूसरे लोगों को भेजता या खुद आज़म सवाती को भेजता। इसने कहा कि ये वीडियो मुझे किसी ने मेरी बीवी को भेजी है। उसकी बीवी को कैसे भेजी है?
اس کو کیوں نہیں بھیجی، دوسری لوگوں کو کیوں نہیں بھیجی، دوسرے لوگوں کو بعد میں ملی اور اعظم سواتی ہی نے ان کو بھیجا کہ یہ دیکھ لو، یہ میری یہ ویڈیو آئی ہے، اور وہ اتنے اناڑی پن سے بنائی گئی ہے کہ کوئی بھی اس کو دیکھے گا تو پہلی نظر میں یہ کہہ دے گا کہ یہ فیک ہے، کٹ آؤٹ تک اس کے نظر آ رہے ہیں کہ یہاں سے کٹ کیا گیا کمپیوٹر کے ذریعے سے، اناڑی پن سے، وہ جو فائن لائن ہوتی ہے وہ اس کا کوئی انتظام اس میں نہیں تھا، اتنے جلد بازی میں اتنی اناڑی پن۔ اور یہ وہ شخص ہے جو اپنے تہجد گزار ہونے کی بات کر رہا ہے کہ جب مریم نواز کے کمروں میں، باتھ روم میں، نیب کے جیل خانے میں، جو عمران خان کا پرائیویٹ جیل خانہ بنا ہوا تھا، اس میں مریم نواز کے باتھ روم میں کیمرے لگائے گئے اور مریم نے اس کی شکایت کی تو اعظم سواتی نے کیا بکواس کی تھی آپ کو یاد ہوگا۔ اس نے کہا تھا کہ مریم ایک بد کردار عورت ہے، جھوٹ بول رہی ہے۔ اس کو بد کردار، کسی خاتون کو بد کردار کہنے کا اس نے کیسے جرأت کی؟ اور یہ جو سینیٹر مشتاق غنی صاحب ہے، انہوں نے بڑے دردناک انداز میں اعظم سواتی کا لوہا پڑا ہے اس کی ویڈیو بنانے کا۔ سینیٹر مشتاق کا مطلب مجھے یاد نہیں پڑتا کہ انہوں نے مریم نواز کو بدکار عورت کہنے پر اعظم سواتی مذمت تو بڑی دور کی بات ہے، کوئی تنقید بھی کی ہو کہ آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے۔ یہ وہ ظالم شخص ہے 78 سالہ شیطان کہ جس نے ایک غریب فیملی کی گائے اس کے فارم میں آ گئی تھی، اس کا بدلہ لینے کے لیے، اس گائے کا بدلہ لینے کے لیے ایک غریب فیملی کے 3 بچوں کو مار کر لہو لہان کر دیا تھا، جن کی فوٹو ویڈیو سوشل میڈیا پر اب بھی موجود ہے، یوٹیوب پر بھی موجود ہے اور سوشل میڈیا پر بھی موجود ہے، آپ سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اتنا شفاق اور بے رحم آدمی ہے، حرام کی کمائی سے یہ اربوں خربوں پتی بنا ہے، فراڈ کی ہے پوری عمر، بچپن سے لے کر اب تک یہ فراڈ کرتا آ رہا ہے، اور اس کے جھوٹے آنسو اور جھوٹے اور مکاری والے رونے کے فریب میں مشتاق غنی صاحب اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب جیسے پڑھے لکھے سنجیدہ ذمہ دار آدمی دھوکے میں آ گئے۔ انہوں نے یہ دیکھا ہی نہیں کہ یہ موجودہ سیاسی حالات میں یہ پی ٹی آئی اس طرح کے ڈرامے کرے گی۔ قطعاً اگر یہ فلم ویڈیو جن پر الزام لگایا جاتا ہے ان کی طرف سے بنائی گئی ہوتی تو پھر وہ ایسی نہیں ہونی تھی، پھر تو اس میں کوئی کاریگری دکھائی جانی چاہیے تھی نا۔ اگر کاریگری نہیں دکھائی گئی تو پھر ہم ہاتھ دھو لیں کہ ہماری ایجنسیاں کسی کام کی ان میں کوئی قابلیت رہ گئی ہے، گویا کہ سب اناڑی اور بیوقوف قسم کے لوگ ایجنسیوں میں بھرے ہوئے ہیں جن کو ایک ویڈیو بھی بنانی نہیں آئی، ایک جعلی ایسی ایک ویڈیو کہ جس کو دیکھ کر یہ آدمی کہہ دے کہ یہ تو یار 2 نمبر کام ہے کسی نے کیا ہے، اور یہ اس نے خود ہی بنایا۔ مجھے تو یہی لگتا ہے، دعوے سے میں نہیں کہتا، لیکن مجھے غالب گمان یہی ہے کہ یہ اعظم سواتی کا اپنا فراڈ ہے۔ جس طرح اس نے یہ پہلے جھوٹ بولا کہ مجھے ننگا کر کے مارا گیا اور میری فوٹو کھینچی گئی۔ فوٹو کھینچنے کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ فوٹو کھینچنے کا مقصد ہوتا ہے کہ اسے نشر کیا جائے تاکہ اس کو نفسیاتی اذیت پہنچائی جائے۔ تو کیا ایسا کوئی فوٹو سامنے آیا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ حسین نواز صاحب ان کی فوٹو کھینچی گئی تھی اور پھر وہ فوٹو سرکولیٹ کی گئی تھی تاکہ حسین نواز کے حامیوں کو بھی تکلیف پہنچے، حسین نواز کو بھی تکلیف پہنچے۔ مریم نواز صاحب کو جیل میں بھیجا گیا تو وہاں بھی ان کی فوٹو کھینچی گئی۔ نواز شریف کو جب مشرف نے تختہ الٹا تو جیل کے اندر ظاہر ہے اس وقت نواز شریف کئی دنوں سے سوئے نہیں ہوئے تھے، بال بھی اڑے ہوئے تھے، لباس بھی گدلا تھا یا اس پر شکنیں تھی، تو وہ اس برے حال کی تصویر نواز شریف کی انہوں نے نشر کی تھی۔ تو ایسی تصویر نشر کرنے کے لیے ہوتی ہے تاکہ ایک حوصلہ ٹوٹے، ایک آدمی کو زیادہ اذیت پہنچے، زیادہ تکلیف پہنچے۔ اگر یہ بکواس کرتا ہے کہ مجھے ننگا کر کے میری فوٹو کھینچی گئی تو وہ فوٹو انہوں نے چاٹنی ہے، انہوں نے ابھی تک نشر کیوں نہیں کی؟ تو کم سے کم جو سمجھدار لوگ ہیں ان کو اس کے فراڈ کا اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ پیدائشی فراڈیا ہے۔ 78 سال کی عمر ہو گئی اور اب تک یہ جھوٹ بولنے اور فراڈ کرنے سے باز نہیں آ رہا، دولت پر اپنی قارون بن کر بیٹھا ہوا ہے، خربوں پتی اس کی دولت کا اندازہ خربوں روپے میں ہے، اربوں روپے میں نہیں ہے، اور یہ کسی کو 1 روپیہ چندہ دینے کا روادار نہیں، اتنی اسے دولت سے محبت ہے، یہ قانون کا بھی باپ ہے۔ اور اس کی باتوں میں لوگ آ گئے کہ جناب بڑا بہرحال ایف آئی اے نے فوراً ہی اس کی وزارت داخلہ کے حکم پر فوراً ہی اس کی فورنزک کی اس کے سارا پروسیس کر کے اور یہ اس نے بیان جاری کر دیا کہ یہ جعلی اور 2 نمبر ہے، یعنی کسی ادارے نے یہ نہیں کھینچی۔ مقصد یہ تھا کہ اعظم سواتی یہ چاہتا تھا لوگوں تک یہ بات پہنچے کہ آئی ایس آئی نے یا فوج نے یا جس نے بھی میرے گھر کے بیڈ روم میں کیمرے لگوا دیے، اتنے تم اہم ہو کہ تمہارے بیڈ روم میں لگوائے گا کیمرے۔ تو ناظرین، پی ٹی آئی نے مظاہرے کیے دوسرے روز بھی، تو یہ پچھلے روز سے بھی کمزور تھے، اور جو پہلے روز کے مظاہرے تھے عمران خان اس پر بڑا
पेचोताब में आया और उसने, जैसा कि आपने अंसार अब्बासी साहब की रिपोर्ट में पढ़ा कि वो उसने डांट डपट की है पीटीआई के अपने रहनुमाओं की कि लोग तो निकले ही नहीं है। डांट डपट तो खैर करनी बनती थी क्योंकि ज़ाहिर है लोग कहीं भी नहीं निकले। कल आपने पहले रोज देख लिया कि किसी भी जगह 2, 3, 4 शहरों को छोड़कर बाकी हर जगह 10, 15 लोग ही निकले। तो मेरा उसमें ज़हन में ये आया कि इसने ये मिसाल दी है बेनज़ीर साहबा की, ये इसने किस हिसाब में दी है कि कहा कि बेनज़ीर के कत्ल पर तो पूरा मुल्क जाम हो गया था और कई दिन तक जाम रहा था। बेनज़ीर के कत्ल पर तो खैर बहुत कुछ हुआ था, ट्रेनें जलाई गई थी, मार्केटें जलाई गई थी, सैकड़ों बसें जलाई गई थी और पूरा मुल्क मफलूज होकर रह गया था, 1 आध घंटे के लिए नहीं, कई दिन के लिए। लेकिन ये इसने बेनज़ीर की मिसाल कैसे दी? बेनज़ीर को तो कत्ल कर दिया गया था, शहीद कर दिया गया था। क्या तुम कत्ल हो चुके हो? अभी तो तुम कत्ल नहीं हुए, अभी तो तुमने ड्रामा किया। तो अपनी ज़िंदगी में तुम मुल्क को मफलूज देखना चाहते हो। ये कैसा बेशर्म आदमी है। तो नाज़रीन, दूसरी बात है कि पहले रोज़ के मुजाहरों में नाकामी के बाद इसने वो जो चोर है आमिर कियानी, जिसने 50 अरब रुपए की करप्शन की एक ही वारदात में, उसकी निगरानी में एक सेल बनाया और सख्त आर्डर दिए कि हर एमएन ने अपने अपने इलाके में कम से कम 1000 लोग लेकर आएगा जो सड़कों को ब्लॉक करें। अब आप खुद देखिए कि अगर फर्ज कीजिए किसी बड़े शहर में पीटीआई के 3 एमएन जीते हैं तो गोया कि वो इमरान खान की तवक्को थी कि इस शहर में कम से कम 3000 आदमी 3 मुकामात पर होने चाहिए। और फिर उनको पाबंद किया गया कि आपने 1000 बंदा लाना है और जहां पर आपने सड़क ट्रैफिक ब्लॉक करनी है उसकी लोकेशन और उसकी वीडियो फिल्म कि सड़क हमने ब्लॉक की है और लोग कितने हैं उसकी भी वीडियो फिल्म, यानी कैनवस कैमरे का वसी होना चाहिए ताकि पता चलेगा ये सारे इतने 1000 लोग कम से कम मौजूद है। तो ये फिल्म बनाकर उस ग्रुप में भेजनी है जिसको ये हेड कर रहा है आमिर कियानी। तो इमरान खान को बड़ी उम्मीद थी कि इस इंतज़ाम के बाद आज कल के मुकाबले में सूरत हाल बेहतर रहेगी, लेकिन हुआ ये कि कल के मुकाबले में सूरत हाल मजीद अबतर हो गई। इन्होंने बहुत सारी जगह पर सड़कें ब्लॉक की हैं, पेशावर के आसपास, लाहौर में, मुल्तान में, ओकाड़ा में, बहावलपुर में और लाहौर में, पिंडी में, गुजरात में, मंडी बहाउद्दीन में, कई शहरों में 15-20 शहरों के तो टिकर चल रहे थे टीवी पर। लेकिन जहां जहां की फुटेज आई है, सिर्फ जियो टीवी की मैं बात नहीं कर रहा, ARY, बोल, 92 और GNN, ये 4 टीवी चैनल तो पीटीआई के अपने हैं। इन चैनल्स की भी जो फुटेज थी वो भी मैंने देखी। किसी भी जगह, आपने भी देखी होगी, किसी भी जगह 15-20 से ज्यादा नहीं है। पेशावर में सबसे ज्यादा थे, वहां 125 लोग थे और उसके बाद ये फैजाबाद में भी इतने लोग थे, लाहौर में इससे भी कम थे, ठोकर पर 15-20 आदमी थे, फिरोजपुर रोड पर भी 10-15 आदमी थे और लिबर्टी पर भी परसों के मुकाबले में मजीद कम लोग थे। और बहुत ही बुरी तरह इसका वो हशर नशर हो गया इसकी काल का। तो चुनाचे अब इन्होंने फैसला किया है कि आज तीसरे दिन भी मुजाहरे किए जाएंगे, उसके बाद ये एहतजाजी मुजाहरों का जो इन्होंने बीड़ा उठाया हुआ है इसे भी सुबुर्द खाक कर दिया जाएगा। यानी आज तीसरा रोज है। और नाज़रीन, ट्रैफिक ब्लॉक करना कोई मुश्किल काम नहीं है अगर आपको ये पता हो कि पुलिस आपके साथ है, जैसा कि पंजाब में है। तो पुलिस की सरपरस्ती में, पुलिस की निगरानी में 3 आदमी, 2 आदमी भी काफ़ी है। 2 आदमी आ जाए सड़क पर, 2 टायर हों, वो सड़क के दरमियान रखे, टायरों को आग लगा दे, बस सड़क ब्लॉक। इसमें मुजाहरीन की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन जो इमरान खान की तवक्को थी कि लोग आएंगे, इमरान खान ने बहरहाल इस मीटिंग में जहां झाड़ झपाड़ की वहां असद उमर पर भी वो बहुत गर्म था, क्योंकि इसने असद उमर को कहा था कि बाहर जाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करो कि इमरान खान के कत्ल की साजिश में शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह और एक आर्मी का मेजर जनरल मुलव्वस है। इमरान खान ने उसको हिदायत करना, उसको शायद याद नहीं रहा कि तुमने ये बात अपनी तरफ से कहनी है। मकसद ये था कि असद उमर जब ये बात करेगा उस एक फजा बनेगी, उसके बाद मैं भी फिर इस बात को दोहरा दूंगा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो उसने वो टांगों पर प्लास्टर चढ़वाने के बाद की थी। लेकिन असद उमर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मुझे मेरे कायद इमरान खान ने कहा है कि मैं ये कहूँ। यानी वो इतना सियाना आदमी को उसने फौज की तरफ से भी हिसाब सीधा रखा कि मुझे कहीं कल मेरी गर्दनी ना दबोच ले। हालांकि जनरलों के बेटे जो होते हैं उनको इतनी जल्दी पकड़ा नहीं जाता, लेकिन डांट डपट थोड़ी बहुत प्राइवेटली कर ली जाती है। तो उससे बचने के लिए इसने सारा मुद्दा इमरान खान पर डाल दिया। और ये ड्रामा भी आपने देख लिया कि
परसों शाम इसका प्लास्टर हुआ है दोनों टांगों पर, और कल जनाब इसको डॉक्टरों ने इजाजत दे दी पैदल चलने की। आपने पूरी जिंदगी में कोई ऐसा केस देखा है कि एक आदमी का एक दिन प्लास्टर चढ़ा हो और अगले दिन वो चल फिर रहा हो? यानी इनको ड्रामा करते हुए भी समझ में नहीं आ रही। इसकी वजह खैर ये भी है कि उनको समझ आ भी रही हो तब भी वो ये करते हैं, इसलिए कि इमरान खान को ये पता है कि पाकिस्तान में अच्छी खासी तादाद लोगों की ऐसी है जो इमरान खान की हर बात पर यकीन कर लेते हैं। इसने प्लास्टर चढ़ाया तो सब ने यकीन कर लिया कि इमरान खान की हड्डियां टूट गई हैं। इसने प्लास्टर उतारा तो इन सब ने यकीन कर लिया कि ये हड्डियां जुड़ गई है, एक रात में हड्डियां जुड़ गई, मामला क्लियर हो गया। और राना सल्लल्लाहु ने बिल्कुल ये सही कहा है कि इमरान खान को मैं दावे से कहता हूं कि 4 गोलियां क्या लगी है, इसको कोई जख्म भी नहीं लगा है। और ये हकीकत है, ये जख्मी भी नहीं हुआ है, इसको कुछ लगा ही नहीं। ये सारा ड्रामा कातलाना हमले का इसका अपना किया हुआ है। जो बाकी 12-13 बंदे जख्मी बताए जाते हैं वो कहाँ हैं? उनके जख्मियों की तस्वीरें आपने देखी हैं या उनके जख्मियों के बारे में कोई खबर पड़ी है? एक फैसल जवेद की फोटो आपने देखी होगी कि उसकी कमीज जो है वो खून से भरी हुई है और कमीज के ऊपर जो उसने वास्कट पहनी हुई है उस पर कोई खून नहीं है। यानी ये ऐसा जख्म लगा उसको गर्दन पर कि जितना भी खून गया वो उसकी गर्दन पर फैला, उसकी कमीज पर फैला और वो वास्कट को उसने नहीं छुआ। इसका मतलब ये है कि जैसे खबर आई थी कि कंटेनर के अंदर जब ये इमरान खान वगैरह सारे भाग हो गए तो पुलिस सब गई कंटेनर के अंदर, तो वहां उसको खून की थैली भी मिली, खून की थैली जिसकी यानी वो खून कहीं से लाए थे और वो इसने वो सारा फैसल जवेद ने अपने जिस्म पर गिराया कमीज पर, और जब खून थोड़ा उसकी तारीख कम हुई तो उसके ऊपर से इसने वास्कट पहन ली। तो ये जनाब इन लोगों की हालत है झूठ के फरार की। और इसको इमरान खान को वाकईतन कोई जख्म नहीं आया। वो जो इनका कारकुन मारा गया बेचारा, जिसकी लाश पर उसको 3 बच्चे रो रहे थे और कोई उसको पूछने नहीं आया, वो कारकुन जो था वो इस फायरिंग से नहीं मरा जो मुल्जम ने की थी। मुल्जम की फायरिंग तो किसी को लगी नहीं। ये जब गार्ड ने फायरिंग की ट्रक के ऊपर से, जिसकी फिल्म भी आ चुकी है, लोगों ने देखी भी है, उसकी फायरिंग से मारा गया। क्योंकि उसका सबूत यह है कि जब ये मुल्जिम भाग रहा था, पीटीआई की जिस कारकुन ने इसे पकड़ा था उसने पिस्तौल भी अपने काबू में कर लिया था। ये मुल्जिम भाग रहा था और एक आदमी, ये रूल था दूसरा, ये उसके आगे भाग रहा था किसी और को पकड़ने के लिए, पता नहीं किसे पकड़ने के लिए, तो इससे गोली लगी और वो गार्ड की गोली थी। ये जो कंटेनर पर फायरिंग हुई है, मुझे तो ये अलग से लेकर ये तक ड्रामा लगती है, क्योंकि ना तो किसी जख्मी को हाल बताया गया कि किसकी टांग टूट गई, किसको कितने गहरे जख्म आया, किसकी क्या पोजीशन है, कुछ नहीं बताया गया। सिर्फ एक आदमी का बताया गया है और वो है फैसल जवेद कि इसके गाल पर छर्रा लगा था, गाल पर छर्रा, और पूरा लिबास उसका लहूलुहान, यानी हर तस्वीर इस केस की फरार। तो राना सल्लल्लाहु ने बिल्कुल यही बात की। नाज़रीन, इसी केस से आगे हम चलते हैं तो ये वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इस पर सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा की है कि फुल कोर्ट बनाया जाए जो तहकीकात करे। अब इसमें 2 सवाल हैं। एक सवाल तो ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट फुल कोर्ट बेंच बनाएगा, क्योंकि माजी में पंजाब असम्बली के केस में उसने मुसलसल मुतालबे के बावजूद ये फुल कोर्ट बेंच बनाने से इनकार कर दिया था। क्यों? इसलिए कि जब फुल कोर्ट बनता तो उसने फैसला आइन में दर्ज ज़ाब्तों और कवानीन के तहत करना था, जबकि 3 रुकनी बेंच ने जो फैसला दिया वो आइन को वायलेट करते हुए किया गया, आइन के खिलाफ किया गया, शबाबदीदी इख्तियार के तहत किया गया, जो कि अदालत को इस तरह का नहीं हासिल होता। तो अब फुल कोर्ट अगर बनता है तो ये इसकी जालसाजी बेनकाब हो जाएगी, इसलिए मुझे डाउट है। और दूसरा ये है कि फिर इमरान खान भी इस फुल कोर्ट को नहीं मानेगा। इमरान खान ने जीआईटी बनाने की कोशिश नाकाम बना दी है, आपके इल्म में है किस तरह। ये जो एफआईआर में इसने मेजर जनरल का नाम शामिल किया है, वो इस गधे को पता नहीं है कि ये ऐसी एफआईआर दर्ज नहीं हो सकती जिसमें हाजिर सर्वस मेजर जनरल का नाम किसी बगैर हवाले के, किसी सबूत के, किसी दस्तावेज के बगैर दिया गया, दर्ज हो ही नहीं सकती। और इमरान खान को पता है कि दर्ज नहीं हो सकती, फिर भी वो क्यों अड़ा हुआ है कि नाम एफआईआर में ये नाम जाएगा। वो इसलिए अड़ा हुआ है कि अगर एफआईआर दर्ज हो गई तो दर्ज होने के बाद पंजाब हुकूमत या वफाकी हुकूमत या जो भी सिस्टम हमारा है उसके तहत जीआईटी बन सकती है। और जीआईटी बने या अदालती तहकीकात हों, ये सारा टोपी ड्रामा जो इमरान खान ने कातिलाना हमले का किया है वो खुल जाएगा और इमरान खान पकड़ा जाएगा।
اس لیے اس نے سوچا کہ نہ تو FIR درج ہوگی، نہ GIT بنے گی، نہ کوئی اور کارروائی ہوگی، پولیس کچھ کر ہی نہیں سکے گی، اور اسی لیے اس نے میڈیکو لیگل بھی نہیں کرایا جو کہ سرکاری اسپتال سے کرانا چاہیے تھا، اس نے پرائیویٹ اسپتال سے کرایا۔ فراڈ، یہ رستے میں رکا نہیں، اس کو 4 گولیاں لگی تھی، وزیر آباد سے نکلا اور گاڑی پر بیٹھ کر یہ لاہور آیا، 3 گھنٹے کا سفر کیا۔ وزیر آباد سے لاہور تک کوئی بڑا اسپتال نہیں ہے جہاں یہ اپنی پٹی کرا سکتا ہے، علاج کرا سکتا ہے۔ یہ شوکت خانہ میں کیوں آیا؟ ظاہر رستے کے کسی بھی اسپتال میں رکتا تو معائنہ ڈاکٹر نے کرنا تھا، اور چاہے اس کو کتنی ہی رازداری کی تاکید کیوں نہ کی جاتی، یا PTI کا وہ ڈاکٹر کیوں نہ ہوتا، یہ بات اس کے منہ سے نکل جانی تھی کہ جناب عمران خان کی ٹانگ پر تو کوئی زخم ہے ہی نہیں، اسے تو کوئی گولی لگی ہی نہیں، اسے تو کوئی چھلا بھی نہیں لگا۔ انہوں نے وہ ڈاکٹر فیصل سلطان سے بھی یہی کہا ہوگا کہ تم نے یہ کہنا کہ 4 گولیاں لگی، تو وہ بیچارے نے سوچا کہ اتنا بڑا جھوٹ کیسے بولوں، تو اس نے اتنا بڑا جھوٹ بولنے کے بجائے یہ کہہ دیا کہ 4 ٹکڑے لگے ہیں، اور 4 ٹکڑے لگے ہیں جناب، دونوں ہڈیاں ٹوٹ گئی ہیں اور دونوں ٹانگوں کی، اور دونوں ٹانگوں پر پلاسٹر ہو گیا، اور پھر ایسی کرامت ہوئی کہ راتوں رات وہ سب زخم ٹھیک ہو گیا، مصروف چلنے پھرنے لگے۔ یہ لانگ مارچ ڈیڈ فلاپ تھا۔ جب یہ کاموں کی سے آگے بڑھے ہیں تو ان کو پھر ایک نئے فنامینہ کا بھی سامنا کرنا پڑا، وہ یہ تھا کہ ہر جگہ جہاں ان کا یہ لانگ مارچ کیا، رستے میں گھڑی چور کے نعرے لگاتے ہوئے آدمی دائیں بائیں کھڑے تھے، اور پوری GT روڈ بھری ہوئی تھی ان بینروں سے جن میں گھڑی چور لکھا ہوا تھا۔ تو ایک طرف تو وہ فلاپ تھا مارچ اپنی جگہ پر، دوسرے یہ مخالفانہ بینر نعرے اور ان کی ویڈیو بھی بن کر سرکولیٹ ہو رہی تھی۔ تو اس نے یہ ڈرامہ بنایا، اور اس ڈرامے کا بہت سے لوگوں کو پتا تھا، PTI والوں کو بھی پتا تھا، اعجاز چودھری کو بھی پتا تھا، حتیٰ کہ PTI کے بعض ولاگرز کو بھی پتا تھا کہ وزیر آباد میں قاتلانہ حملہ ہونا ہے، اور وہ ہوا۔ اور ایک صحافی نے تو پہلے کہہ دیا تھا کہ دوسرے مرحلے میں وزیر آباد جا کر یہ قاتلانہ حملے کا ڈرامہ کیا جائے۔ اگر وہ ڈرامہ ہوا، پتہ نہیں یہ جو مخبوط الحال آدمی پکڑا ہے وہ کس پارٹی کا ہے، PTI کا ہے، کہاں لبیک کا ہے، کس کا بھی کسی کو پتہ نہیں چل رہا۔ یہ ظاہر تفتیش ہی نہیں شروع ہو رہی ہے، FIR درج نہیں ہوگی تو تفتیش کیسے ہوگی؟ لیکن جس طریقے سے اس نے وہ کام کیا اس سے یہی لگتا ہے، اور اس قاتلانہ حملے کو ISI یا کسی بھی ایجنسی کے سر مرنا اس لیے بھی احمقانہ بات ہے۔ ISI یا MI کا نام لے کر ان کا ذکر نہیں کر رہا، میں اوورآل پوری دنیا کی بتا رہا ہوں کہ پوری دنیا میں اس طرح کی جو انٹیلیجنس ایجنسیاں ہوتی ہیں، اگر وہ کسی کو قتل کرانا چاہیں تو وہ اس طرح کا قاتل نہیں ڈھونڈتی جو مجمع میں گھس جائے اور پھر پستول لہرا کر ایک ہوائی فائر کرے، کیونکہ وہ تو پکڑا جائے گا۔ ایجنسیاں یعنی دنیا بھر کی ایجنسیاں، انڈیا کی ہو، روس کی ہو، امریکہ کی ہو، برطانیہ کی ہو، کسی بھی ملک کی ہو، وہ اگر کسی کو بھیجتی ہیں تو پھر وہ قتل اس طرح ہوتا ہے جس طرح بے نظیر صحابہ کا قتل ہوا تھا، کہ اتنے زیادہ لوگ اس فائرنگ میں مارے گئے، اور آج تک کسی کو پتہ نہیں کہ وہ فائرنگ کرنے والے کہاں تھے۔ ہجوم کے اندر جو بیٹھ کر فائر کرے گا وہ چاہے 10 آدمیوں کو مار دے، وہ پکڑا جائے گا، کسی نہ کسی نے اس کو پکڑ لینا، جس طرح اس کو پکڑ لیا، اس نے ایک گولی چلائی اور پکڑا گیا۔ پھر وہ جو برس تھا وہ ڈرامے کا دوسرا حصہ تھا، وہ پتہ نہیں کہاں سے آیا تھا۔ تو یہ ISI پر یا MI پر یا فوج کے کسی اور ادارے کا جس کا ہمیں نہیں پتا پر یہ الزام لگانا اور ایک میجر جنرل کو مورد الزام ٹھہرانا، اب یہ تو پاکستانی فوج کی توہین ہے کہ اس نے ایک ایسا آدمی چنا جس کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ اس نے گولی کہاں چلانی ہے، اور جو ایک گولی چلا کر پکڑا گیا، جس کو اپنا لباس پہننے کا سلیقہ نہیں، جس کو یہ بھی نہیں پتا کہ میں نے بات کیا کرنی ہے، بس اس نے یہ بات کر دی کہ چونکہ اس نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا اس لیے میں نے سوچا کہ اس کو مار دوں، اور مارا تو نہیں، اس نے تو اس کی گولی سے تو کوئی زخمی بھی نہیں ہوا۔ تو یہ فوج کو بدنام کرنے کا ایک پلان تھا، یعنی ایک پنتھ دو کاج۔ ایک طرف تو یہ ہوگا کہ قاتلانہ حملے کے ڈرامے سے مجھے لانگ مارچ سے بھاگنے کا بہانہ مل جائے گا، فیس سیونگ ہو جائے گی، اور دوسرے یہ کہ میں اس کا سارا مدعا فوج پر ISI پر ڈال کر ایک نیا بیانیہ تشکیل دوں گا، اور آپ یقین رکھیں آپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا کہ یہ چال اس کی ناکام ہو گئی ہے۔ تو آخر میں ذرا محترم سراج الحق صاحب کا ذکر کر دوں کہ انہوں نے یہ کہا ہے اعتراض کے انداز میں کہ FIR درج کیوں نہیں ہو رہی، انہیں پتا ہے کہ کیوں نہیں ہو رہی۔ یعنی میرے محلے میں ایک لڑائی جھگڑا ہو جائے یا کوئی نقصان ہو جائے چوری کا، تو کیا میں اگر FIR درج کرا دوں کہ جناب میرے گھر میں لاہور میں بیٹھا ہوں لیکن میرے گھر میں چوری جو ہے وہ اسفند یار ولی نے اور بلاول بھٹو نے اور فضل الرحمان نے مل کر کرائی ہے،
تو کیا تھانے دار میری FIR درج کر لے گا؟ وہ تو الٹا مجھے پکڑ کر اندر کر دے گا کہ تم پاگل ہو، تمہیں علاج کی ضرورت ہے، اور میری دھلائی کر دے گا۔ سراج الحق صاحب کو پتا ہے کہ یہ FIR درج نہیں ہو سکتی، لیکن عمران خان کے لیے ان کے دل میں ہمدردی اتنی زیادہ ہے، محبت اتنی زیادہ ہے کہ وہ یہ سوال کرنے پر مجبور ہو گئے۔ آپ کو یاد ہوگا جب پاناما اسکینڈل آیا تھا تو جو نواز شریف کے دشمن تھے ان کو بھی پتا تھا، اور جو نواز شریف کے حامی تھے ان کو بھی پتا تھا کہ یہ ڈرامہ جھوٹا، فراڈ اور ایک منصوبہ ہے، ایک پلان ہے جمہوریت کا تختہ الٹنے کا۔ اور جیسے ہی اس خبر پاناما کیس کی خبر چھپی ہے تو نصرت جاوید صاحب نے نوائے وقت میں کالم لکھا تھا کہ یہ وزیر اعظم بھی گیا۔ اس کی سرخی مجھے یاد نہیں آ رہی، وہ اسی طرح کی تھی کہ وزیر اعظم کی چھٹی اب ہو جانی ہے، یہ طے ہے، یعنی اس کالم پھر انہوں نے سمجھا دیا تھا کہ یہ گیم کیا ہے۔ سراج الحق صاحب کو بھی پتا تھا، اور جب معاملہ پھیلا تو لوگوں نے خوشی منائی، جو مخالف تھے نواز شریف کے، پیپلز پارٹی نے بھی خوشی منائی، جماعت اسلامی نے بھی منائی، MQM نے بھی منائی، تحریک انصاف نے تو خیر منانی تھی، وہ تو اس سازش کا حصہ تھی۔ لیکن کسی بھی پارٹی نے عمران خان کے حق میں مہم نہیں چلائی۔ یہ اکیلے سراج الحق تھے جنہوں نے پاکستان کے ہر شہر پہنچ کر یا بہت سارے شہروں میں پہنچ کر جلسے کیے اور اس مہم کو چلایا، اور پاناما کیس کو گویا اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ وکیلوں کا ایک پینل بنایا، پریس کانفرنس سے بریفنگ، تقریریں اور ایسی ایسی باتیں کی جو جماعت اسلامی کا ایک عام کارکن بھی نہیں کرتا۔ مثلا پنڈی کے جلسے میں انہوں نے کہا، یا شاید اسلام آباد کا جلسہ تھا، اسلام آباد یا پنڈی، اس کو کلپ میں نے دیکھا تھا کہ نواز شریف یہ جو ایون فیلڈ کی جائیداد ہے یہ تمہاری ماں اپنے جہیز میں لے کر نہیں آئی تھی، ماں کا لفظ استعمال کیا تھا، والدہ محترمہ، تمہاری والدہ محترمہ اپنے جہیز میں لے کر نہیں آئی تھی، اس طرح کی زبان استعمال کی۔ اور جب نواز شریف کو اقامہ کیس میں سزا ہو گئی تو پھر سراج الحق صاحب نے پاناما کا تھیلا لپیٹ دیا۔ تو اب پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ FIR درج کیوں نہیں ہو رہی؟ FIR درج اس لیے نہیں ہو رہی کہ عمران خان نہیں چاہتا۔ ناظرین، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔